दोस्तों, पर्शियन गल्फ के साहिल पर वाक़ ये ईरान का वाहिद ऑपरेशनल बुशेयर न्यूक्लियर पावर प्लांट है। ईरान की मजमूई बिजली की पैदावार में इसका शेयर तकरीबन 2% है। ईरान पर अमेरिका और इसराइल की मसलत करदा हालिया जंग में इस पावर प्लांट को एक बार नहीं बल्कि 4 बार निशाना बनाया गया है, जिसमें एक शख्स को जान से भी हाथ धोना पड़े। ये किस कदर नाजुक और ख़तरनाक मामला है, इस बात का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि ऑपरेशनल कमर्शियल न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को तारीख में सिर्फ 2 ही बार आज तक निशाना बनाया गया है, जिनमें से एक वाक़या बुशेयर में हालिया जंग के दौरान पेश आया है, जबकि ऐसा दूसरा इंसिडेंट आज से 4 साल पहले मार्च 2022 में यूक्रेन की जंग के दौरान पेश आया था। यूक्रेन के इलाके ज़ापोरिज़िया में जब रूस और यूक्रेन की फोर्सेस का आमना सामना हुआ तो यहाँ के न्यूक्लियर पावर प्लांट के दिफा पर मौजूद यूक्रेनी फोर्सेस के साथ झड़प में कुछ प्रोजेक्टाइल्स प्लांट की करीबी इमारतों पर आकर गिरे थे। तब मगरबी ममालिक और मीडिया ने इस बात पर खूब शोर मचाया था। इंटरनेशनल न्यूक्लियर वॉच डॉग के सरबराह ने भी इसे वायलेशन ऑफ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स करार दिया था। हालांकि रशियन फोर्सेस का मकसद इस प्लांट को नुकसान पहुंचाना या ख़त्म करना भी नहीं था, बल्कि वो इस प्लांट को बगैर नुकसान पहुंचाए अपने कब्जे में लेना चाहते थे ताकि यूक्रेन पर मज़ीद प्रेशर बढ़ा सकें। इस वक्त ये प्लांट रशियन फोर्सेस के कंट्रोल में है, लेकिन कोल्ड शटडाउन स्टेट में है, यानी ये ऑपरेशनल नहीं है और इसको महफूज तरीके से शटडाउन कर दिया गया है। हालिया हमलों से पहले कमर्शियल न्यूक्लियर पावर प्लांट को निशाना बनाने का वाक़या 1980 की दहाई की ईरान इराक वार में पेश आया था, जब सद्दाम हुसैन की इराकी फोर्सेस ने बुशेयर के इसी न्यूक्लियर पावर प्लांट को निशाना बनाया था। लेकिन तब ये पावर प्लांट अभी ज़ेरे तामीर था, ऑपरेशनल नहीं था, ना ही यहाँ कोई न्यूक्लियर फ्यूल वगैरह मौजूद था, जिसकी वजह से ताबकारी के अखराज का ख़तरा ज़ाहिर है उस वक्त बिल्कुल भी नहीं था। इन वाक़यात के अलावा भी इराक और शाम में ज़ेरे तामीर प्लांट्स पर हमले इसराइल की जानिब से किए जाते रहे हैं। हालिया बुशेयर प्लांट पर हमलों के बाद ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराकची ने याद दिलाया था कि जब ज़ापोरिज़िया में ऐसा वाक़या पेश आया था तो मगरबी दुनिया की चीखें निकल गई थीं। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस न्यूक्लियर पावर प्लांट को हिट करने से गल्फ़ ममालिक में ज़िंदगी का ख़ात्मा होगा, ना कि तेहरान में। तो दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि माहिरीन के मुताबिक बिलखसूस न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमला करना न्यूक्लियर एनरिचमेंट साइट्स को निशाना बनाने से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक आखिर क्यों है? अगर खुदा न खास्ता बुशेयर से रेडिएशन यानी तापकारी का इखराज होता है तो पर्शियन गल्फ़ ममालिक के लिए ये किस हद तक ख़तरनाक मामला हो सकता है? आइए ये सब जानते हैं। दोस्तों, आप बिग सोचो देख रहे हैं और मैं हूं उमर वड़ाइज। अगर आपने बिग सोचो को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें, शुक्रिया। पावर प्लांट पर हमले के ख़तरे और रिस्क को समझने के लिए हमें इसकी वर्किंग को समझना होगा। दोस्तों, दरअसल जब भी यूरेनियम 235 के एटम पर न्यूट्रॉन्स की बम्बार्डमेंट की जाती है तो वो एटम टूटकर 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता है। इस अमल से न सिर्फ बेपनाह एनर्जी का इखराज होता है बल्कि मज़ीद न्यूट्रॉन्स भी रिलीज़ होते हैं। ये न्यूट्रॉन्स दीगर एटम्स से टकराते हैं। यूँ एक लामतनाही सिलसिला शुरू हो जाता है जिसे फिशन चेन रिएक्शन कहा जाता है। अगर ये रिएक्शन अनकंट्रोल्ड हो जाए तो इसे एटम बम का धमाका कह सकते हैं, लेकिन अगर इसी अमल को एक मखसूस और कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में रखा जाए तो इससे पैदा होने वाली हीट को बिजली बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और बिल्कुल यही अमल न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के अंदर होता है। यानी आप कह सकते हैं कि न्यूक्लियर पावर प्लांट एक तरह का लो ग्रेड न्यूक्लियर बॉम्ब होता है जिसे कंट्रोल में रखा होता है। अब हम इस प्रोसेस को प्लांट लेवल पर जाकर समझते हैं ताकि आप इस मामले को और भी ज़्यादा आसानी से और वजाहत से समझ सकें। एक न्यूक्लियर पावर प्लांट का हार्ट दरअसल इसका कोर होता है। कोर के अंदर फ्यूल रॉड्स इंस्टॉल की जाती हैं जिनमें यूरेनियम की छोटी छोटी पैलेट्स मौजूद होती हैं। जब न्यूट्रॉन बम्बार्डमेंट से इन रॉड्स में फिशन रिएक्शन शुरू होता है तो बेपनाह एनर्जी यानी हीट रिलीज़ होती है। इस रिएक्शन की रफ्तार को काबू में रखने के लिए बोरान या कैडमियम से बनी कंट्रोल रॉड्स इस्तेमाल की जाती हैं जो ज़रूरत पड़ने पर न्यूट्रॉन्स को जज्ब करती हैं, जबकि पानी बतौर मॉडरेटर इस्तेमाल होता है जो न्यूट्रॉन्स की रफ्तार को कम करने के अलावा
कूलेंट का काम भी करता है। जब रिएक्शन शुरू होता है तो प्राइमरी लूप में मौजूद पानी कोर से गुजरकर शदीद गर्म हो जाता है। ये प्रेशराइज्ड पानी होता है, यानी ये उबलता नहीं। इंतहाई गर्म और रेडियो एक्टिव यानी तापकार पानी फिर एक हीट एक्सचेंजर या स्टीम जनरेटर में जाकर अपनी हीट एक दूसरे पाइप या लूप में मौजूद पानी को मुंतकिल कर देता है। दूसरी लूप में मौजूद पानी स्टीम बनकर एक टरबाइन को घुमाता है, जिससे मुंसलिक जनरेटर बिजली पैदा करता है। टरबाइन से गुजरने के बाद इस स्टीम को कंडेंसर से गुजार कर दोबारा ठंडे पानी में तब्दील किया जाता है। कंडेंसर ठंडे पानी के एक और सोर्स से भी मुंसलिक होता है और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहता है। दोस्तों, इस सारे प्रोसेस में कूलिंग का सबसे बड़ा अमल दखल होता है। रिएक्टर्स को ठंडा रखने के लिए पंप्स का मसलसल और बिला तअत्तुल अनइंटरप्टेड चलना इंतहाई ज़रूरी होता है। अगर किसी हमले की वजह से प्लांट की अपनी बिजली कट जाए, इमरजेंसी जनरेटर्स भी ना चलें और मुसलसल पानी फ्राहम करने वाले पंप्स रुक जाएं, तो कोर के अंदर मौजूद हीट इतनी बढ़ जाएगी कि वो फ्यूल रॉड्स को पिघला देगी, जिसे मेल्ट डाउन कहा जाता है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि प्लांट की नज़दीकी इमारतों में मौजूद स्पेंट फ्यूल यानी इस्तेमाल शुदा ईंधन भी मौजूद होता है, जो रिएक्टर से निकाले जाने के बाद भी सालों तक शदीद गर्म और ताबकार रहता है। इस ईंधन की कूलिंग का इंतज़ाम भी मुतासिर अगर हो जाए तो ये भी ताबकारी के फैलाव का बड़ा जरिया बन जाता है। यही वजह है कि पावर प्लांट पर हमला बेपनाह रेडिएशंस के इखराज का बायस बन सकता है। अब हम जानते हैं कि यूरेनियम एनरिचमेंट साइट के मुकाबले में एक ऑपरेशनल पावर प्लांट पर हमला करना कहीं ज़्यादा खतरनाक आखिर क्यों है। दोस्तों, अगरचे एटमी कवानीन के तहत एनरिचमेंट साइट पर हमला करना भी गलत है और ये मामला भी इंतहाई रिस्की और ख़तरनाक है, क्योंकि यहाँ से भी तापकारी का इखराज हो सकता है। लेकिन पावर प्लांट का मामला इससे कतरे मुख्तलिफ है। एनरिचमेंट साइट जैसे कि ईरान के नातंज वगैरह में यूरेनियम अपनी खाम शक्ल में या गैसी हालत यानी यूरेनियम हेक्साफ्लोराइड में होता है, जिसे सेंट्रीफ्यूजेस के ज़रिए अफज़ूदा यानी एनरिच किया जा रहा होता है। यहाँ अभी यूरेनियम के एटम टूटने का अमल शुरू नहीं हुआ होता, इसलिए वहाँ तापकारी यानी रेडिएशन का लेवल निस्बतन कम और एक ख़ास हद तक महदूद ही होता है। लेकिन एक पावर प्लांट के रिएक्टर के अंदर मसलसल रिएक्शन का अमल चल रहा होता है, जिसके नतीजे में फिशन प्रोडक्ट्स पैदा हो रहे होते हैं। ये वो तापकार मटेरियल है जो एटम के ब्रेक होने के बाद पैदा होता है, जैसे कि सीजियम और स्ट्रोनियम वगैरह। ये मटेरियल्स खाम यूरेनियम के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा रेडियो एक्टिव होते हैं। अगर एनरिचमेंट साइट पर हमला हो तो तापकारी चंद किलोमीटर्स तक ही असर कर सकती है, लेकिन पावर प्लांट से निकलने वाला तापकार बादल रेडियो एक्टिव प्लूम हवा और पानी के जरिए सैकड़ों बल्कि हज़ारों मील दूर तक ज़िंदगी का खात्मा आने वाली कई सदियों बल्कि हज़ारों बरसों के लिए कर सकता है। यही वजह है कि बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत ऐसा करना एक संगीन तरीन जुर्म है। जेनेवा कन्वेंशन का प्रोटोकॉल 1 आर्टिकल 56 वाज़े तौर पर कहता है कि जंग के दौरान ऐसे मकामात को निशाना बनाना मना है जिनमें ख़तरनाक फोर्सेस मौजूद हों, जैसा कि डैम या न्यूक्लियर पावर स्टेशंस वगैरह। ऐसी जगहों पर हमलों से जाहिर है सिविलियन आबादी को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचने का खदशा होता है। बुशेर पर हालिया हमले आलमी कवानीन की सरी खिलाफ वर्जी हैं, जो न सिर्फ ईरान बल्कि पूरे खित्ते की तबाही का बायस भी बन सकते थे। अगरचे यहाँ कोई बड़ा नुकसान रिपोर्ट नहीं हुआ। आमतौर पर न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को ऐसे ही डिज़ाइन किया जाता है कि वो इस किस्म के हमलों को बर्दाश्त कर पाएँ, लेकिन अगर प्लांट के कूलिंग सिस्टम या पावर सप्लाई को भी नुकसान पहुँच जाता तो ये बड़ी तबाही का पेश खैमा साबित हो सकता था। तारीख में 2 ऐसे वाक़यात की मिसालें हमारे पास मौजूद हैं जिन्हें बैनुल-अक़वामी तौर पर लेवल 7 के बड़े हादसात मेजर एक्सीडेंट्स करार दिया गया है। दोस्तों, इंटरनेशनल न्यूक्लियर इवेंट स्केल के मुताबिक एटमी इवेंट्स को 1 से लेकर 7 तक लेवल्स में तकसीम किया जाता है। दर्जा 4 से नीचे के वाक़यात को इंसिडेंट्स कहा जाता है, लेकिन लेवल 4 से 7 तक के वाक़यात एक्सीडेंट यानी हादसात कहलाते हैं।
ایٹمی حادثوں کا پہلا واقعہ 1986 میں سوویت یوکرین کے علاقے چرنوبل میں پیش آیا تھا، جسے انسانی تاریخ کا بدترین ایٹمی حادثہ قرار دیا جاتا ہے۔ یہاں ایک حفاظتی ٹیسٹ کے دوران ریئیکٹر نمبر 4 کے اندر ہیٹ اچانک بڑھ گئی تھی اور کولنگ کا نظام ناکام ہو جانے سے ریئیکٹر میں زوردار دھماکہ ہوا تھا۔ اس دھماکے سے خارج ہونے والی تابکاری نہ صرف یوکرین بلکہ بیلاروس، یورپ بشمول برطانیہ اور سویڈن تک بھی گئی تھی۔ تب چرنوبل کے گرد 30 کلومیٹر کے علاقے کو ایکسکلوژن زون قرار دے کر ہمیشہ کے لیے خالی کروا لیا گیا تھا اور لاکھوں لوگ کینسر جیسی بیماریوں کا شکار ہوئے تھے۔ چرنوبل کے ایٹمی حادثے کے فوری نتیجے میں اگرچہ صرف 31 افراد جان سے گئے تھے، تاہم تابکاری کے دیر پا اثرات کے باعث لقمہ اجل بننے والوں کی اصل تعداد ہزاروں میں بتائی جاتی ہے۔ اس ریئیکٹر کے اندر آج بھی پگھلا ہوا ایٹمی ایندھن موجود ہے اور ماہرین کے مطابق چرنوبل کا قریبی علاقہ اگلے 20,000 برس تک انسانوں کی مستقل رہائش رکھنے کے قابل نہیں ہو سکے گا۔ چرنوبل کے ایکسکلوژن زون میں سائنسی ٹیمز کو صرف مقررہ وقت اور سخت حفاظتی ضوابط کے تحت ہی کام کرنے کی اجازت ہے، جبکہ عام افراد کو بھی باقاعدہ گائیڈڈ ٹورز کروائے جاتے ہیں۔ تاہم تابکاری کے خطرات کے پیش نظر سیاحوں کا قیام اس علاقے میں انتہائی مختصر اور چند مخصوص کردہ محفوظ ترین حصوں تک ہی محدود ہوتا ہے۔ چرنوبل کے واقعے کے ٹھیک 25 برس بعد 2011 میں جاپان کے فوکوشیما پلانٹ میں بھی ایسا ہی واقعہ رونما ہوا تھا۔ یہاں سونامی کی وجہ سے پلانٹ کے تمام بیک اپ جنریٹرز ڈوب گئے تھے اور پاور کٹ ہو جانے کی وجہ سے کولنگ پمپس نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ریئیکٹر کا درجہ حرارت اتنا بڑھ گیا کہ فیول راڈز پگھل گئے اور تابکاری کا اخراج شروع ہو گیا۔ فوکوشیما کی تابکاری جاپان کے ساحلوں تک محدود نہیں رہی بلکہ بحر الکاہل کے ذریعے امریکہ کے مغربی ساحلوں تک اس کے اثرات محسوس کیے گئے تھے۔ فوکوشیما ایٹمی حادثے کے فوری نتیجے میں کوئی شخص جان سے نہیں گیا تھا، تاہم بعد میں اس ڈیزاسٹر سے متعلقہ اموات کی تعداد 2000 سے بھی زائد بتائی جاتی ہے۔ فوکوشیما میں کلین اپ کا کام آج بھی جاری ہے۔ جاپانیز حکومت نے لاکھوں ٹن مٹی اور درختوں کو وہاں سے ہٹا کر محفوظ کیا ہے۔ اس کے علاوہ پلانٹ کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے لاکھوں ٹن پانی کا استعمال بھی کیا گیا۔ ریڈیو ایکٹیو یعنی تابکار پانی آج بھی وہاں موجود ہے۔ اس پانی کو صاف کر کے سمندر میں چھوڑنے کا عمل اب شروع ہوا ہے، جس پر دنیا بھر میں مباحثہ جاری ہے۔ فوکوشیما کے ریئیکٹر سے پگھلا ہوا فیول نکالنے کے لیے روبوٹس کا استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن یہ عمل انتہائی خطرناک، رسکی اور پیچیدہ ثابت ہو رہا ہے۔ دوستو، چرنوبل اور فوکوشیما ان دونوں واقعات میں ایک ہی قدر مشترک تھی، یعنی کولنگ سسٹمز کی ناکامی۔ چرنوبل میں انسانی غلطی سے کولنگ کا سسٹم متاثر ہوا اور فوکوشیما میں قدرتی آفت سے، لیکن نتیجہ دونوں صورتوں میں ہی ہولناک تھا۔ اب ذرا تصور کیجئے کہ بشیر جو کہ گلف کے بالکل ساحل پر واقع ہے، اگر وہاں کسی حملے سے پاور لاس ہو جاتا اور ایمرجنسی جنریٹرز متاثر ہو جاتے، کولنگ کا نظام ڈیمیج ہوتا، تو اس کا انجام ظاہر ہے چرنوبل اور فوکوشیما سے بھی زیادہ خطرناک ہو سکتا تھا۔ اب دوستو آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ بشیر سے ہونے والی تابکاری کا اخراج گلف ممالک کے لیے کیوں اینڈ آف لائف ثابت ہو سکتا تھا، جیسا کہ عراق کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ خلیج فارس کی جغرافیائی ساخت ہے۔ خلیج فارس ایک انکلوزڈ واٹر باڈی ہے، یعنی یہ 3 اطراف سے زمین میں گھرا ہوا ایک بند سمندر ہے، جس سے پانی کے باہر نکلنے اور دوبارہ اندر آنے کا صرف ایک تنگ سا راستہ ہے، اسٹریٹ آف ہارموز۔ اس سمندر کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا تمام پانی بحیرہ عرب کے پانی سے تبدیل ہونے اور دوبارہ ریفریش ہونے میں 3 سے 5 سال کا طویل وقت صرف ہوتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ یہاں تابکاری شامل ہو گئی تو برسوں تک وہ یہاں پر موجود رہے گی۔ اب اس خلیج میں واقع ممالک جیسے کہ UAE، کویت، قطر اور بحرین، جو اپنے پینے کے پانی کی ضروریات کا 90% سے زائد حصہ اسی سمندر سے ڈیسیلینیشن یعنی نمکین پانی کو میٹھا بنانے کے عمل سے پورا کرتے ہیں، بلکہ سعودی عرب کے بھی پانی صاف کرنے کے پلانٹس یہاں پر موجود ہیں جو مشرقی سعودی عرب کو پانی فراہم کرتے ہیں۔ ڈیسیلینیشن پلانٹس عام طور پر صرف نمک اور کثافتیں دور کرنے کے لیے ڈیزائن کیے جاتے ہیں۔ یہ پانی سے
تابکار مواد کو صاف نہیں کر سکتے۔ کسی حادثے کی صورت میں اگر تابکار پانی ان پلانٹس میں داخل ہو گیا تو یہ پورے گلف کی واٹر سپلائی کو تابکار کر دے گا۔ خلیجی ممالک کے پاس عام طور پر پینے کے پانی کا ذخیرہ 2 سے 7 دن تک کا ہوتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ بشیر سے تابکاری کا اخراج ہو جاتا اور ڈیسیلینیشن پلانٹس بند کرنا پڑ جاتے تو چند ہی دنوں میں گلف کے جدید ترین شہروں میں پینے کے پانی کا قحط پڑ جانا تھا اور کروڑوں لوگوں کو ہجرت کرنا پڑنی تھی۔ پانی کی تابکاری کے علاوہ ایک اہم مسئلہ سمندری حیات کی تباہی بھی ہے۔ خلیج فارس اپنی مچھلیوں، جھینگوں اور موتیوں کے لیے پوری دنیا میں مشہور ہے، لیکن تابکاری کا اخراج اس پوری خوبصورتی کو بدل سکتا ہے۔ جب ریڈیو ایکٹیو ذرات سمندر میں گرتے ہیں تو سب سے پہلے انہیں سمندری پودے اور چھوٹے خورد بینی جاندار جذب کر لیتے ہیں۔ یہاں سے بائیو ایکیومولیشن کا وہ خطرناک عمل جس کے ذریعے تابکاری مچھلیوں کے جسم کا حصہ بن جاتی ہے شروع ہوتا ہے۔ جب چھوٹی مچھلیاں ان پودوں کو کھاتی ہیں اور پھر بڑی مچھلیاں ان چھوٹی مچھلیوں کو شکار کرتی ہیں تو یہ تابکار مادے ان کے گوشت میں جمع ہو جاتے ہیں۔ یہ تابکار مادے مچھلیوں کو فوراً نہیں ہلاک کرتے بلکہ ان کے ڈی این اے کو تبدیل کر دیتے ہیں۔ جب یہی مچھلیاں انسانی خوراک بنتی ہیں تو تابکاری براہ راست انسانی جسم میں منتقل ہو جاتی ہے۔ یہ ایک قسم کا زہر ہے جسے نہ تو ابال کر ختم کیا جا سکتا ہے نہ ہی پکا کر۔ ایک بار جب یہ سیزیم یا اسٹرونیم جیسے عناصر انسانی ہڈیوں اور خلیات میں داخل ہو جائیں تو یہ برسوں تک وہیں رہ کر کینسر، جینیاتی تبدیلیاں اور آنے والی نسلوں میں معذوری کا باعث بن سکتے ہیں۔ یعنی بوشیر سے ہونے والا اخراج صرف سمندر کے پانی کو ہی نہیں بلکہ پورے خطے کی فوڈ چین کو ڈسٹرب کر سکتا ہے، جس سے سمندر پر انحصار کرنے والی لاکھوں زندگیوں کا مستقبل داؤ پر ہے۔ خطرناک بات یہ ہے کہ یہ سلسلہ صرف بوشیر تک محدود نہیں رہا۔ حالیہ حملوں کے جواب میں ایران نے بھی اسرائیل کی ڈیمونا نیوکلیئر سائٹس کی طرف میزائل داغے جو اس تنصیب کے انتہائی قریب جا کر گرے۔ اگرچہ اسرائیل میں کمرشل نیوکلیئر پاور پلانٹس نہیں، لیکن ڈیمونا وہ مقام ہے جہاں اسرائیل کے ایٹم بم مبینہ طور پر تیار کیے جاتے ہیں اور وہیں پر ان کا بڑا ذخیرہ بھی موجود ہے۔ اگر ان میزائلوں سے ڈیمونا کی ان زیر زمین لیبارٹریز کو نقصان پہنچتا تو اس کا نتیجہ پورے خطے کے لیے تباہ کن ہو سکتا تھا۔ دوستو، اس حالیہ جنگ میں اس وقت تو سیز فائر ہے، لیکن ذرا سوچئے اگر یہ جنگ خدا نخواستہ پھر سے شروع ہو جاتی ہے اور امریکہ اور اسرائیل ایک بار پھر ایرانی نیوکلیئر سائٹس اور پاور پلانٹس کو نشانہ بناتے ہیں تو ایران اس کے جواب میں ابوظہبی میں واقع یو اے ای کے براکا نیوکلیئر پاور پلانٹ کو نشانہ بنا سکتا ہے، جو اس وقت خطے کا سب سے بڑا ایٹمی بجلی گھر ہے۔ اس پاور پلانٹ پر حملے کے نتیجے میں کوئی بھی حادثہ پورے مشرق وسطیٰ کو ناقابل رہائش بنا دے گا۔ حالیہ حملوں پر امریکہ یا اسرائیل میں سے کسی نے کوئی سٹیٹمنٹ یا اعتراف تو نہیں کیا کہ دونوں میں سے کس نے یہ حملے کیے، لیکن انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے سیٹلائٹ امیجز کی مدد سے کنفرم کیا ہے کہ پلانٹ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ ہاں، بہرحال اب کی بار نیوکلیئر واچ ڈاگ نے دوہرا معیار اپناتے ہوئے وائلیشن آف فنڈامنٹل پرنسپل کہنے سے بھی گریز کیا ہے، جیسا کہ اس نے 2022 میں زاپوریزیا پلانٹ پر اٹیک کے دوران کیا تھا۔ ایٹمی تنصیبات کو جنگی اہداف بنانا دراصل انسانیت کے خلاف جنگ ہے۔ ایٹمی ری ایکٹرز پر گرنے والا ایک میزائل صرف ایک ملک کو نہیں بلکہ پوری جغرافیائی حدود کو مٹا سکتا ہے۔ جنگیں تو ختم ہو جاتی ہیں لیکن ایٹمی تابکاری کے اثرات ہزاروں برس تک رہتے ہیں، لہٰذا بڑی طاقتوں کو اس ایشو پر ٹھوس اقدامات اٹھانے چاہیے اور انسانیت کے خاطر اس انتہائی اہم اور نازک ترین معاملے پر سمجھداری اور ہوش مندی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا اسرائیل یا امریکہ نے جان بوجھ کر ایران کی نیوکلیئر سائٹس پر یہ حملے کیے یا ان کو اس بات کا احساس ہی نہیں تھا کہ یہ معاملہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے؟ کامنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں اور اس طرح کی معلوماتی تحقیقاتی ویڈیوز آئندہ بھی دیکھنے کے لیے بگ سوچو کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔